अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जान शेर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब फेसबुक चैनल। आज हम बात करेंगे शहबाज गिल केस से मुतलिक। इस्लामाबाद कचहरी में ये केस की समाअत हो रही है, जिसमें जो है वो वकला की जानिब से दलाइल दिए जा रहे थे और केस का जो है वो फैसला अब महफूज कर लिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मतीउल्लाह जान साहब मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। इन्होंने केस की पूरी हेयरिंग कवर की है। सर बताइएगा, इसमें जो प्रोसिक्यूशन की जानिब से दलाइल दिए गए या जिसमें दूसरी पार्टी थी उनकी जानिब से भी दलाइल दिया गया, आपको क्या लगता है कि आगे क्या होने जा रहा है? देखिए, ये कहना तो मुश्किल है कि अदालत क्या फ़ैसला करने जा रही है, मगर दलाइल से मेरा ये तासुर बनता है कि शायद जो अदालत है एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी की, वो शहबाज गिल को रिमांड पे उसको कुछ दिनों के लिए पुलिस को दे सकती है। उसकी वजह ये है कि जो नुकात उठाए गए हैं एडवोकेट रिज़वान अब्बासी की तरफ से, उसमें उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि ये मामला सिर्फ़ एक मोबाइल का नहीं है, जिसके हवाले से कभी ये कहा जा रहा है कि वो मोबाइल पुलिस ने ले लिया और कभी कहा जाता है कि असल मोबाइल कहीं और है। ये मामला इससे भी ज़्यादा वसी है। इसमें ये भी मालूम करना है मुल्ज़िम से कि क्या कोई और लोग भी उनके साथ शामिल थे, और जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है क्या वो तहरीर शुदा था और वो कहाँ बैठ के दिया है, और बहुत सारे दूसरे सवालात भी हैं जो मुल्ज़िम से करने हैं। और फिर उनको मुख्तलिफ़ जगहों पे ले जाना है, अगर तफ्तीश करनी है तो उसके लिए रिमांड या तहवील में होना पुलिस के ज़रूरी है। जबकि दूसरी तरफ से ये कहा जा रहा है कि मोबाइल जो था उस पे तो बात ही नहीं हुई, आशूरा का दिन था, सिग्नल कम थे। मामला क्योंकि सिर्फ मोबाइल का नहीं है, अभी मज़ीद चीज़ें वाज़ेह होती जा रही हैं, तो ये लगता है कि ये अदालत जो है उसको दे सकती है रिमांड पे मज़ीद। मगर जो ज़्यादा बड़ी और अहम बात है जिसकी तरफ तवज्जो कोई नहीं देता और अदालत भी नहीं और वकला भी इसरार नहीं करते, वो ये है कि जो शहबाज गिल की तरफ से तशद्दुद के इल्ज़ामात लगाए गए हैं। कोई अगर महज़्ज़ब मुल्क होता, अमेरिका या बरतानिया में भी अगर इस तरह की एलिगेशन लगती है, तो वहाँ पे बाकी सब काम छोड़ के सबसे पहले ये मालूम किया जाता है कि ये इल्ज़ामात किस हद तक दुरुस्त हैं, कौन लोग हैं जिन्होंने तशद्दुद किया, तशद्दुद हुआ है, नहीं हुआ। और अगर ये साबित हो जाए कि किसी भी किस्म का तशद्दुद हुआ है, तो मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ तमाम मुकदमात को ख़त्म कर देना चाहिए और उसको बरी कर देना चाहिए, और जो लोग तशद्दुद करने में मुलव्वस पाए जा रहे हैं, उनको जेलों में डालना चाहिए। तो सबसे पहले तो हमारी अदालतों को इन इल्ज़ामात को संजीदगी से लेना चाहिए और इस मामले में तहकीकात करवानी चाहिए। मगर बदकिस्मती से शहबाज गिल ने ये बात अदालत में कही भी, मगर इसके बावजूद भी अदालत की तरफ से इस बात का नोटिस लिया जाना चाहिए था, जो नहीं लिया गया, और ये बड़े अफसोस की बात है। और मेरे ख्याल में इस मामले पर भी हमारी जो अदालतें हैं उनको कोई ना कोई अपनी राय का इज़हार ज़रूर करना चाहिए। अच्छा, अगर ये 3 बजे केस का फैसला आता है, वो जो भी आएगा इसके बारे में तो अभी हम कुछ नहीं कह सकते। अगर इनको जुडिशली रखा जाता है तो फिर इसके साथ ही इनकी एक दूसरी एप्लीकेशन लगी हुई है बेल की, तो वो बेल की भी आज समाअत होगी। तो उसके मुतालिक है कुछ इस तरह से कि बेल आज ही दी जाएगी या उसको उसके ऊपर भी 1-2 दिन लगाए जाएंगे? वो तो डिपेंड करता है ना जी, अगर तो वो आज ये फैसला आ जाता है कि जिस्मानी रिमांड पे नहीं देना, तो फिर तो ऑटोमेटिकली जो मुल्ज़िम अदालती रिमांड पे होता है या जेल में होता है, जो पुलिस की तहवील में नहीं होता, तो उसके ज़मानत की दरख्वास्त देना उसका हक़ बन जाता है। अब वो दरख्वास्त कब सुनी जाएगी, उसमें क्या फ़ैसला आएगा, ये तो अदालत की स्वाबदीद पर है। मगर मेरे ख़्याल में वो आज भी सुनी जा सकती है, क्योंकि ये भी इसरार किया जा सकता है कि आज ही सुनी जाए। और फिर ये भी हमने देखना है कि अगर ये जिस्मानी रिमांड जो है वो दे दिया जाता है, तो फिर ऑब्वियसली फिर ज़मानत की दरख्वास्त जो है वो गैर मौसर हो जाएगी, और फिर रिमांड का जब वक्त ख़त्म होगा तो उसके बाद देखा जाएगा, अगर पुलिस ने मज़ीद रिमांड ना मांगा तो। अच्छा, ये भी मुमकिन है कि एडिशनल सेशन जज जो है वो ये केस दोबारा मजिस्ट्रेट को भेज दे? हाँ, मैं कुछ भी मुमकिन है, अगर ये रिमांड का मामला हाई कोर्ट जा सकता है, तो वापस मजिस्ट्रेट तक भी जा सकता है। अच्छा जी, इसके इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं साकिब बशीर साहब, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिपोर्टर एसोसिएशन के सदर भी हैं और इस केस को बड़ी बारीकबीनी से कवर कर रहे हैं। इनसे बात करेंगे। साकिब भाई, ये बताइएगा कि ये जो केस आप पूरा कवर कर रहे हैं, इसमें शुएब शाहीन साहब ने भी काफ़ी अच्छे दलाइल दिए। इसके अलावा जो सलमान इनके वकील हैं, उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे दलाइल दिए। तो आप इन दलाइल के ऊपर भी बात करें और ये भी बताएं कि इनमें कुछ केसेस का भी हवाला दिया गया है। तो क्या उन केसेस के हवाले देने से इनके केस के ऊपर कोई असर पड़ेगा? दलाइल तो ज़ाहिर सी बात है, जिसके हक़ में फ़ैसला आएगा वही समझा जाएगा कि उसने दलाइल अच्छे दिए, और जिसके हक़ में फ़ैसला नहीं आएगा तो यही है कि जज ने समझा कि वो उसके दलाइल मतलब उस तरह नहीं थे।
تو بہرحال جو کیس جو ہے وہ پیش کیا ہے، جو پروسیکیوشن کی جو سٹوری ہے، بالکل عام الفاظ میں اگر آپ کے سامنے رکھوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک موبائل فون کی ریکوری ایک تو چاہیے انہیں، اور اس کے علاوہ اس کے جو کیس ہے اس سے جڑے بہت سارے کردار اور بہت ساری چیزیں انہوں نے ابھی تک اس پہ تفتیش کرنی ہے، تحقیقات کرنی ہے، وہ نہیں ہو سکیں۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے جو فزیکل ریمانڈ نہیں دیا، 2 روزہ فزیکل ریمانڈ تھا، 72 آورز تقریباً پولیس کے پاس رہے شہباز گل، تو انہوں نے کہا کہ اس دوران جو فزیکل ریمانڈ نہیں دیا گیا تو تحقیقات آگے نہیں بڑھ سکی، تو اس لیے یہ ریمانڈ دینا ضروری ہے، اور جو اس کا فیصلہ ہے مجسٹریٹ کا وہ قانونی طور پر درست نہیں ہے، یہ ان کا پوائنٹ تھا۔ اور ایک اور چیز جس کے حوالے سے جو ملزمان کے وکیل ہیں شعیب شہین اور سلمان صفدر، انہوں نے جب یہ کہا کہ جو ملزم ہے اس پر اس کے پرائیویٹ پارٹس پر ٹارچر کیا گیا اور اس کی وہ ویڈیوز یا تصویریں بھی دکھا سکتے ہیں، تو اس کے حوالے سے راجہ رضوان عباسی جو پبلک پروسیکیوٹر ہیں اس کیس میں اسپیشلی جو ہے وہ اس میں لائے گئے ہیں، ان کی جانب سے بڑا کلیئر انہوں نے کہا کہ یہ ایک جھوٹی سٹوری ہے، ایسا کوئی تشدد نہیں ہوا۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک طرف کہہ رہی ہے کہ تشدد ہوا ہے، ہمارے پاس تصویریں ہیں، اور دوسری طرف انہوں نے کہا جی ایسا کوئی تشدد ہوا ہی نہیں سرے سے۔ تو بہرحال یہ ان کا کیس تھا، اور انہوں نے اب عدالت کو کہا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ مزید ریمانڈ دیں تاکہ معاملہ آگے بڑھ سکے۔ اس کے علاوہ جو اچھا جو پرچہ ریمانڈ تھا نا دوسرا، جس پہ ریمانڈ جو ہے وہ مسترد ہوا تھا، اس پرچہ ریمانڈ میں یہ بھی لکھا گیا تھا کہ ملکی اور غیر ملکی جو لوگوں سے رابطے یا جو اس میں شامل تھے اس سازش میں، یا جو ان کو بھی ہم نے ابھی اس کے حوالے سے تحقیقات ہونا باقی ہیں، چیزیں سامنے آنی ہیں۔ دوسری سائڈ جو ملزم کے وکیل ہیں ان کی جانب سے جو کیس سلمان صفدر، شعیب شہین، فیصل چودھری، جو انہوں نے کیس سامنے رکھا، انہوں نے 2-3 پوائنٹس دیے۔ ایک وہ کہتے ہیں کہ جو موبائل فون ہے اس کے حوالے سے پولیس نے ایک دوسری ایف آئی آر کی تھی شہباز گل کیس میں، اس میں پولیس نے یہ کہا تھا کہ موبائل فون اس کے ڈرائیور کے پاس ہے، تو انہوں نے کہا جب موبائل فون ڈرائیور کے پاس ہے تو یہ اس سے کیوں حراست میں لینا چاہتے ہیں اور فزیکل ریمانڈ پہ کیوں لینا چاہتے ہیں۔ اور دوسرا انہوں نے پوائنٹ یہ بھی دیا کہ جو موبائل فون کے حوالے سے تو یہ لکھا ہی نہیں، جس طرح پروسیکیوٹر نے جب کہا کہ ایک موبائل فون تو جو عام استعمال کرتا تھا شہباز گل وہ ہمارے اس نے دیا ہے لیکن دوسرا نہیں دیا، تو انہوں نے کہا جب پولیس نے پرچہ ریمانڈ دیا تو اس میں تو نہیں لکھا اس قسم کی بات کہ 2 موبائل فون تھے اور ایک ہم نے لے لیا اور دوسرا نہیں لیا، دوسرا لینا ہے۔ تو بہرحال یہ پوائنٹ آؤٹ کیا انہوں نے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو دفعات اس میں لگائی گئی ہیں وہ اٹریکٹ نہیں کرتی بغاوت کی ایف آئی آر، بغاوت کی جو دفعات ہیں، اور انہوں نے جو اسکرپٹ تھا سارا انہوں نے پڑھا، ٹرانسکرپٹ جو سارا پڑھا، اور یہ کہا کہ جو سیاق و سباق سے ہٹ کر پولیس نے ایک مخصوص حصہ لے کر ایف آئی آر بنا دی، اس کا سیاق و سباق پڑھا جائے تو یہ ایک پیٹریوٹک جو ہے وہ سپیچ تھی۔ اس کو آپ جو پوائنٹس وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک سرٹن جو ایریا ہے جس پہ کوشچن ہے تو اس کو آپ ہیٹ سپیچ کہہ سکتے ہیں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نامناسب الفاظ تھے، آپ اس کو بغاوت کا جو ہے وہ رنگ نہیں دے سکتے۔ اس کے علاوہ جو شعیب شہین ہے ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ میری ملاقات ہوئی ہے جو شہباز گل ہے ان سے، وہ کہتے ہیں مجھ پر تشدد کیا گیا، شدید تشدد اس طرح کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے پوچھا کون تشدد، انہوں نے کہا میری آنکھوں پر پٹی باندھ دی جاتی ہے، اس کے بعد پتہ نہیں کون آتا ہے تشدد کرتا ہے، اور انہوں نے کہا اس کے جسم کا رنگ اس طرح ہوا ہے کہ جس طرح جج صاحبہ کو کہا کہ آپ کے کوٹ کا رنگ ہے مطلب بلیک۔ تو اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ شہباز گل کہتے ہیں کہ مجھ سے پوچھا جاتا ہے عمران خان کھاتے کیا ہیں، کس سے ملتے ہیں، شراب پیتے ہیں یا نہیں پیتے، تو اس قسم کے سوالات جو ہے وہ مجھ سے پیچھے پوچھے جا رہے ہیں۔ اور خاص طور پر شعیب شہین نے کہا کہ شہباز گل کہتے ہیں کہ کیس سے متعلق ابھی تک کوئی ایک سنگل کوشچن بھی مجھ سے نہیں کیا گیا، تو یہ کرکس ہے آج کی اس کا سارے کیس کا۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ 3 بجے جو ہے وہ کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ جو جوڈیشل مجسٹریٹ کے خلاف جو نظر ثانی کی درخواست ہے وہ اس پہ اس کے میرٹس کو سن لیا گیا ہے۔ اب کورٹ خود جو ہے وہ ریمانڈ دے گی یا ریمانڈ بیک کرے گی جوڈیشل مجسٹریٹ کو، یہ 3 بجے طے ہوگا۔ جی بالکل، یہ تو 3 بجے ہی طے ہوگا۔ بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اپنا قیمتی ٹائم میں سے یہ وقت نکالا ہے، تھینک یو۔